तब मैं घर जाने की मुकम्मल तैयारी में था, क्योंकि अब तक जितने ग्राहक आने थे वो आ गए थे। अब तो किसी के आने की उम्मीद भी बाकी नहीं रही थी। हालांकि यही ठेला था जब उसे मेरे अब्बा चलाया करते थे, तो यहाँ बहुत ही ज्यादा रश होता था। मैं भी अब्बा के साथ इसी ठेले पर अक्सर आता था। हम दोनों बाप बेटा थक हार जाते थे, लेकिन रश कम होने का नाम नहीं लेता। आज वही जगह थी, वही ठेला और वही देगी बिरयानी, लेकिन बहुत कम बिकी थी। हर रोज की तरह आज भी ये सारे चावल मुझे जाते हुए यतीम खाने ही देने पड़ते थे, और वैसे भी मैं ये चावल यतीम खाने देकर खुश हो जाता। किसी न किसी तरह शायद अल्लाह ने मुझे उन बच्चों के लिए वसीला बनाया हुआ था। लेकिन अब मेरे हालात मजीद खराब होते जा रहे थे। साल भर के जमा किए हुए चावल भी सारे खत्म होने को आ गए थे, और ऊपर से घर के अखराजात पूरे करना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। लेकिन करता तो क्या करता, हालात से लड़ना मेरी मजबूरी थी। ठेला समेटते हुए मैं यही सोच रहा था कि रात भी काफी ज्यादा हो गई है, अब यहाँ रुकने का कोई फायदा नहीं था। सर्दियों की रात थी, धुंध ने मुकम्मल अंधेरा किया हुआ था। ऐसी धुंध और सर्दी में मैं सर्दी से कपकपा रहा था। ऊपर से दरख्त ऐसे महसूस हो रहे थे जैसे बलाएं बाजू फैलाए खड़ी हों। ऐसी सर्दी में उस टाइम लोग अपने घरों में दुबके बैठे थे। मेरे जैसे मजबूर और लाचार इक्का दुक्का लोग ही अपने काम से वापस आ रहे थे। इतनी अंधेरी रात में उस सुनसान सड़क पर जहाँ मैं अपना ठेला लगाया करता था, यह आबादी से काफी दूर था। यहाँ से ऑफिस जाने वाले लोग और फैक्ट्रियों और कारखानों में काम करने वाले मजदूर दोपहर के टाइम आकर हमारे ठेले से बिरयानी खाया करते। लेकिन अब तो ऐसा लगता था जैसे महंगाई ने सबकी कमर तोड़ दी है और सब लोग भूखे सारा दिन काम करते रहते। इसी वजह से तो मेरा काम भी ठप होकर रह गया है। ऐसे हालात में मुझे अब्बा बहुत याद आते। मैं अपना ठेला घसीटते हुए आगे बढ़ रहा था। अभी मैं उस बरगद के दरख्त से कुछ फासले पर ही गया था, जिसके नीचे मैं अपना ठेला लगाता था। मुझे किसी के चलने की आवाज सुनाई दी। किसी की पायल की छनछनाहट मेरे कानों में पड़ी थी। ये पायल की आवाज मुझे बहुत करीब से महसूस हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि कोई पाँव में घुंघरू पहने मेरी तरफ ही आ रहा है। मैंने रुककर माहौल का जायजा लेना चाहा। ऐसी खौफनाक रात में बिल्कुल खामोशी थी, और उस खामोशी में वो पायल की आवाज मजीद मुझे अपने करीब होती महसूस। अब मेरे दिल की धड़कन तेज होने लगी थी, क्योंकि मेरे आसपास कोई भी नहीं था। अम्मा अक्सर कहा करती थी कि इन वीरान और सुनसान सड़कों पर रात के वक्त आसेब अपना साया बना लेते हैं, लेकिन मैं उन बातों पर बिल्कुल यकीन नहीं करता था। मैं उसे अपना ख्याल समझते हुए अपना ठेला दोबारा से आगे की तरफ घसीटना शुरू हो गया। लेकिन फिर मुझे एहसास हुआ कि कुछ नस्वानी आवाजें मेरे बिल्कुल करीब आ रही हैं, और ये इतनी जोर से खिलखिलाकर हंस रही थी कि मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मेरे कानों में कोई म्यूजिक बज रहा हो। अब की बार सच में मुझे खौफ महसूस होने लगा। मैं जल्दी जल्दी ठेला घसीटने लगा। कुछ ही फासले पर जाने के बाद मैं देखकर हैरान रह गया कि वो आवाजें तो अभी तक मेरे पीछे ही थी। मेरा नाम रियाज है। मेरी उम्र 26 साल है। हम 4 बहन भाई थे। मुझसे बड़ी मेरी 3 बहनें और सबसे छोटा मैं था। हम चारों बहन भाइयों की उम्र में इतना ज्यादा फर्क नहीं था। बहनें चूंकि मुझसे बड़ी थी, इसलिए मैं अपने घर में सबसे लाडला था। मेरे अब्बा शुरू से ही देगी बिरयानी का ठेला लगाते थे। उनका यही कारोबार बहुत चल रहा था, जिससे हमारे घर के अखराजात बहुत अच्छे से पूरे हो रहे थे। यही वजह थी कि अब्बा ने तीनों बहनों को भी एफए तक तालीम दिलवाई थी, और मैं भी उस वक्त मैट्रिक का स्टूडेंट था। जब एक दिन अब्बा ठेला लेकर घर वापस आ रहे थे कि रास्ते में तेज रफ्तार ट्रक आया और अब्बा को कुचलता हुआ वहां से निकल गया था। ये दिन हम सब पर कयामत बनकर टूटा था। हमारे घर का वाहिद सहारा मेरे अब्बा ही थे। मैं तो उस वक्त सिर्फ लाड प्यार ही देखता आया था, किसी चीज की भी फिक्र नहीं थी। अब्बा का यूं अचानक चले जाना हम सबको तोड़ कर रख गया। माँ के साथ साथ तीनों बहनें और मैं भी परेशान थे। अब्बा के कफन दफन के बाद मैं जी भर के रोया था। जानता था कि घर की सारी जिम्मेदारी अब मेरे कंधों पर आन पड़ी है। इससे पहले भी कभी कभार मैं अब्बा के साथ उनके ठेले पर जाया करता और कुछ न कुछ काम तो सीख ही गया था। लेकिन अब्बा मुझसे इतना लाड प्यार करते थे कि मुझसे कोई काम करवाते ही नहीं थे। लेकिन अब हालात ऐसे हो गए थे कि
میرا کام کیے بنا میرے گھر کا گزارا نہیں تھا۔ میں نے ماں اور بہنوں کو تسلی دی کہ آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں ہوں نا، میں آپ کا سہارا بنوں گا، میں آپ لوگوں کو ابا کی کمی کبھی نہیں آنے دوں گا۔ لیکن کمیاں کبھی پوری نہیں ہوتی، یہ وہ بھی جانتی تھی اور میں بھی بہت اچھے طریقے سے جانتا تھا، لیکن اس وقت میں ان کو دلاسا دینا چاہتا۔ بڑی تینوں بہنوں کی شادی کی عمر گزرتی جا رہی تھی، ابا بھی ان تینوں کا رشتہ ڈھونڈنے میں لگے تھے۔ وہ چاہتے تھے کہ تینوں کی اکٹھی شادی کر دیں۔ اس کے لیے ابا نے کچھ پیسے جمع کیے ہوئے تھے، لیکن ابا نے وہ پیسے اپنے ایک دوست کے پاس رکھ دیے۔ جیسے ہی ابا کی موت ہوئی، وہ ابا کا دوست پیسے دینے سے مکر گیا اور بولا کہ کرم دین نے تو جو مجھے پیسے دیے تھے وہ مجھ سے واپس لے لیے تھے۔ اس وقت ہم لوگ بہت پچھتائے کہ اس وقت ہم ابا کو یہ مشورہ دیتے کہ جو پیسے انہوں نے جمع کیے ہیں وہ بینک میں جمع کروا دیں، لیکن ابا اپنے اس دوست پر بہت زیادہ اعتبار کرتے تھے، اسی وجہ سے انہوں نے اپنے سارے پیسے اسی کے پاس رکھے تھے۔ لیکن کسی کا دل کب بے ایمان ہو جائے اس کا کسی کو کچھ پتہ نہیں تھا۔ اس وقت ماں بہت زیادہ پریشان تھی۔ میں نے ابا کے دوست چچا خیر دین کو بہت سمجھایا اور ان سے کہا، چچا پلیز دیکھیں، میری بہنوں کا اور کوئی سہارا نہیں ہے، آپ جتنی بھی رقم ہمیں دیں گے ہم اتنی لے لیں گے، ہم آپ کو یہ نہیں کہیں گے کہ جتنے پیسے ہمارے ابا نے آپ کو دیے ہیں اتنے ہی ہمیں واپس کریں، اس میں سے بس کچھ حصہ ہمیں واپس کر دیں۔ لیکن چچا یہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھے۔ وہ بار بار کہہ رہے تھے، میرے پاس تمہارے باپ کا 1 روپیہ بھی نہیں ہے، تو میں تمہیں کہاں سے پیسے دوں، جاؤ میرا دماغ نہ کھاؤ، یہاں سے چلے جاؤ۔ چچا کی اس بات نے مجھے بہت زیادہ دکھ دیا۔ اس وقت میرے ابا اور اماں کے رشتہ داروں نے ہم لوگوں سے سب رشتے ناطے توڑ دیے تھے، کوئی ہمیں پوچھتا تک نہیں۔ ہم انتہائی مجبور اور بے بس ہو گئے تھے۔ سب سے زیادہ ٹینشن تو بہنوں کی شادی کی تھی، کیونکہ ان کی شادی کی عمر گزرتی جا رہی تھی۔ اس سے پہلے کوئی اچھا رشتہ نہیں مل رہا تھا، اب تو کوئی اچھا رشتہ ملنا ہی بہت مشکل تھا، کیونکہ اب تو غربت ہمارے گھر میں ناچ رہی تھی۔ لیکن اس وقت میں اپنی ماں اور بہنوں کو مزید پریشان نہیں کرنا چاہتا۔ ابا کو وفات پائے ابھی کچھ ہی دن ہوئے تھے کہ میں نے سوچا ابا کا ٹھیلا سنبھالوں گا، کیونکہ کچھ نہ کچھ کام تو میں بھی جانتا ہی تھا، لیکن ہاں ابا جیسا کام میں نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ وہ تو پوری عمر یہی کام کرتے رہے تھے اور ان کو بہت زیادہ تجربہ ہو گیا تھا۔ لیکن جب بھی کوئی نیا کام شروع کرتے ہیں تو کچھ حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ اسی وجہ سے ایسا سوچتے ہوئے میں نے اس دن دیگی بریانی بنائی اور انہیں ڈبوں میں پیک کر کے صبح صبح جا کر ابا کے اڈے پر کھڑا ہو گیا۔ شاید اتنے دن تک ٹھیلا بند رہا تھا، اسی وجہ سے کوئی بھی گاہک ادھر کا رخ نہیں کر رہا تھا۔ میں پریشانی کے عالم میں کھڑا ہوتے ہوئے آتے جاتے لوگوں کو دیکھ رہا تھا۔ پوری دیگ چاولوں کی تھی جو ضائع ہونے تھی۔ ابا چاولوں کے سیزن میں کھیتوں میں کام کر کے یہ چاول کما لیتے تھے اور یہی چاول ہمارے کاروبار کا حصہ بنتے اور گھر کا راشن بھی کم نہیں پڑتا تھا۔ یہ چاول بھی میرے ابا کے کمائے ہوئے تھے۔ ابا کی اپنی تو کوئی زمین تھی نہیں، لیکن ہاں جب کٹائی ہوتی تو ابا گاؤں کے بڑے زمینداروں کے ساتھ مل کر ان کے کھیتوں میں کٹائی کرتے، جہاں سے اچھے خاصے چاول آ جاتے۔ ان دنوں ابا کا ٹھیلا صرف رات کے وقت کھلتا، کیونکہ دن بھر ابا کھیتوں میں کام کرتے اور شام کو ٹھیلے پر کرتے۔ شاید دن رات کام کرنے کی وجہ سے ہی تو ابا کی طبیعت خراب ہو گئی، اور آج جب میں اپنے ابا کی جگہ ٹھیلے پر بیٹھا تھا تو مجھے احساس ہوا کہ ابا نے بہت زیادہ تکالیف برداشت کی ہے۔ میں نے تو آج تک عیش و عشرت میں زندگی گزاری تھی، زندگی کی تکلیف کیا ہوتی ہے یہ تو میں جانتا تک نہیں تھا۔ آج جب ذمہ داریوں کا پہاڑ سر پر آن گرا تو مجھے سمجھ آئی تھی کہ زندگی مشکلات سے لڑنے کا نام ہے، اور اب مجھے ان مشکلات سے ہر حال میں لڑنا۔ آج صرف 2 لوگ ہی مجھ سے دیگی بریانی خرید کر لے گئے تھے، پوری کی پوری دیگ ویسی کی ویسی پڑی تھی۔ میں نے سوچا کہ یہ دیگ گھر لے جاؤں گا، کل تک تو یہ بچے گی نہیں، اور تازی کوئی خرید نہیں رہا، باسی کون خریدے گا۔ مجھے راستے میں جاتے ہوئے ایک یتیم خانہ پڑتا تھا، یہاں پر بہت سے یتیم بچے پل رہے تھے۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں یہ چاول ان یتیم بچوں میں تقسیم کر کے جاؤں گا، چلو کچھ بچت نہیں ہوئی لیکن کسی کا بھلا ہو جائے، اور بچے کھائیں گے، دعا دیں گے، نہ جانے کس کی دعا قبول ہو جائے۔ میں وہ ساری دیگی بریانی لے کر یتیم خانے پہنچ گیا۔ یتیم خانے کے سارے بچوں کو میں نے خود سے وہ دیگی بریانی تقسیم کی۔ میرے دل میں جتنا سکون محسوس ہوتا تھا وہ میں بتا نہیں سکتا۔
अब्बा के भी अक्सर जब चावल बच जाते तो जाते हुए उसे यतीम खाने दे जाया करते, लेकिन आज मैंने अपनी सारी की सारी बिरयानी बच्चों में तकसीम कर दी। दिल को एक सुकून सा था, न जाने कि वो मेरा दिल जरा भी परेशान नहीं था कि मैं खाली हाथ घर लौटूंगा। एक उम्मीद थी कि कल जरूर मेरा काम चल जाएगा। वो यतीम बच्चे बिरयानी खाकर खुश हो गए थे, मैं भी खुशी खुशी घर चला गया। घर जाते ही पता चला कि अम्मा की तबीयत कुछ ठीक नहीं है। अब्बा के होते हुए भी अम्मा को हल्का हल्का बुखार रहता था, लेकिन आज तो अम्मा को बहुत तेज बुखार था और घर में एक भी पैसा नहीं था कि मैं अम्मा की दवाई ला सकूं। बड़ी बहन अम्मा के सिराने बैठी रो रही थी। मुझे देखते ही उठ खड़ी हुई और बोली, रियाज आज पहला दिन था, क्या कोई बचत हुई? अम्मा की दवाई लेकर आते। मैं बहन से नजरें चुरा गया था। दोनों छोटी बहनें जो पास से चारपाई पर बैठी थी मेरा ये उतरा हुआ चेहरा देखते हुए बोली, आपा अभी रियाज थका हुआ आया है, कुछ देर आराम करने दे। वैसे भी अम्मा को घर में जो दवाई पड़ी थी वो दे दी है ना, कुछ न कुछ अफाका हो जाएगा। अब रात तो जैसे तैसे करके गुजारनी है, सुबह होते ही हम किसी डॉक्टर के पास अम्मा को ले जाएंगे। लेकिन बड़ी बहन बहुत ज्यादा परेशान, अम्मा की तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। मैं भी काफी ज्यादा परेशान हो गया था। मेरी जेब में उस वक्त सिर्फ 100 रुपया था, इतने में कहाँ से दवाई आनी थी। मैं अम्मा के पास बैठते हुए अम्मा का सर दबाने लगा और बोला, फिक्र ना करें, मैं आपको जल्दी डॉक्टर के पास ले जाऊंगा और आपके सारे टेस्ट करवाऊंगा। अम्मा ने मेरी ये बात सुनकर आंखें खोली थी और बोली, नहीं रियाज बेटा, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी। जरा सा बुखार ही तो है, हानिया तो ऐसे ही परेशान हो जाती है और तुम्हें भी परेशान करके रखती है। पहले भी तो बुखार हो जाता था, अभी भी उतर जाएगा। तुम परेशान ना हो और जाओ खाना वगैरह खा लो। तभी मैंने जवाब दिया, नहीं अम्मा, मैंने खाना खा लिया था। ये बात मेरी बहनें और अम्मी भी समझ गई थी कि मैं आज नाउम्मीद ही वापस लौट आऊं। लेकिन अगले दिन मेरे दिल में एक उम्मीद थी कि आज मेरे बाप का शुरू किया हुआ ये काम मैं आगे बढ़ाने में कामयाब हो जाऊंगा। लेकिन अगले दिन मैंने घर से देग बनाने की सारी तैयारी कर ली थी। मैं वहीं बरगद के दरख्त के नीचे जाकर देग बनाता और गरम गरम चावल डब्बों में डाल देता ताकि खाने वालों को जरा तकलीफ ना हो। आज भी मैंने जैसे ही देग पकाना शुरू की, मैं दुआ कर रहा था कि आज कुछ बचत हो जाए। मैंने जल्दी से बिरयानी के कुछ डब्बे पैक कर दिए ताकि जैसे ही कोई ग्राहक आए तो उसे देने में देरी न लगे। मेरे ठेले के साथ ही एक लोहे की फैक्ट्री थी। उस फैक्ट्री के कुछ मजदूर दोपहर के टाइम मेरे ठेले पर आए और मेरी काफी ज्यादा बिरयानी बिक गई। मैंने वहीं उसी दरख्त के नीचे 2-3 कुर्सियों के साथ टेबल लगा लिया था ताकि खाने वालों को किसी किस्म की कोई दिक्कत पेश ना आए। आज मैं बहुत ज्यादा खुश था क्योंकि मेरी काफी ज्यादा बिरयानी बिक गई थी। अब शाम के अंधेरे छाने लगे थे। थोड़े से ही चावल थे जो देग में बचे थे। मैंने सोचा कि ये जाते हुए मैं यतीम खाने दे जाऊंगा, शायद उन बच्चों की दुआओं से मेरा कारोबार चलना शुरू हो गया है। मैंने जैसे ही अपना सामान समेटा, क्योंकि अब मैं घर जाने की तैयारी में था। अभी तक और कोई आया नहीं था, अब तो किसी के आने की उम्मीद भी नहीं थी। हालांकि यही ठेला था जब मेरे अब्बा चलाते थे तो यहाँ शाम तक बहुत ज्यादा रश होता। मैं भी अक्सर अब्बा के साथ ठेले पर आता। हम दोनों बाप बेटा थक हार जाते, लेकिन रश कम होने का नाम न लेता। लेकिन आज वही जगह थी, वही ठेला और वही देगी बिरयानी, लेकिन बहुत ही कम लोग उस तरफ का रुख करते। हर रोज की तरह आज भी बचे हुए सारे चावल मुझे जाते हुए यतीम खाने ही देना पड़े थे। और वैसे भी मैं ये चावल यतीम खाने देकर खुश हो जाता था। किसी न किसी तरह शायद उन बच्चों के लिए मुझे वसीला बनाया हुआ। लेकिन अब मेरे हालात मजीद खराब होते जा रहे थे। साल भर के जमा किए हुए चावल भी सारे खत्म होने को आ गए थे और ऊपर से घर के खर्चात पूरे करना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहे। लेकिन करता तो क्या करता, हालात से लड़ना मेरी मजबूरी थी। ठेला समेटते हुए मैं यही सोच रहा था कि रात भी काफी ज्यादा हो गई है, अब यहाँ रुकने का कोई फायदा नहीं था। सर्दियों की रात थी, धुंध ने मुकम्मल अंधेरा किया था। मैं सर्दी से कपकपा रहा था। ऐसी अंधेरी रात में दरख्त ऐसे महसूस हो रहे थे जैसे बलाएं बाजू फैलाई खड़ी हो। ऐसे में लोग अपने अपने घरों में दुबके बैठे थे, लेकिन मेरे जैसे मजबूर और लाचार लोग अपने काम से वापस जा रहे थे। उस सुनसान सड़क पर जहाँ मैं अपना ठेला लगाया करता था,
ये आबादी से काफी दूर था, लेकिन अब तो ऐसा लगता था अब तो हर रोज का यही काम हो गया था कि मैं सारी बिरयानी ही यतीम खाने दे जाता, क्योंकि आज भी सारे दिन में सिर्फ चंद लोग ही थे जो मुझसे बिरयानी खरीद कर खा गए थे। मैं अपना ठेला घसीटते हुए आगे की तरफ बढ़ रहा था। अभी मैं उस बरगद के दरख्त से कुछ ही फासले पर गया था जिसके नीचे मैं ठेला लगाता था। मुझे किसी के चलने की आवाज सुनाई दी। किसी की पायल की चंचनाहट मेरे कानों में पड़ी थी। ये पायल की आवाज मुझे अपने बहुत करीब महसूस हो रही थी। ऐसा लग रहा था कि कोई पाँव में घुंघरू पहने मेरी ही तरफ आ रहा है। मैंने रुककर माहौल का जायजा लिया, लेकिन वहां कोई भी नहीं था। उस खौफनाक रात में बहुत ज्यादा खामोशी थी। अब मेरे दिल की धड़कन तेज होने लगी, क्योंकि मेरे आसपास कोई ना कोई था। और अम्मा अक्सर कहा करती थी कि वीरान और सुनसान सड़कों पर रात के वक्त आसिफ अपना साया बना लेते हैं, लेकिन मैं उन बातों पर बिल्कुल यकीन नहीं करता था। मैं ठेला घसीटता हुआ फिर से आगे बढ़ने लगा तो मुझे महसूस हुआ कि कुछ नस्वानी आवाजें मेरे करीब से आ रही हैं, और ये इतनी जोर से खिलखिलाकर हंस रही थी कि मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मेरे कानों में कोई म्यूजिक बज रहा है। अब की बार साथ में मुझे बहुत ज्यादा खौफ भी महसूस हो रहा था। मैंने जैसे ही पीछे मुड़कर देखा तो मैं हैरान रह गया, क्योंकि मेरे पीछे कोई भी नहीं था, लेकिन ये आवाजें मुझे बिल्कुल करीब से आती महसूस हो रही थी। ये आवाजें कुछ लड़कियों की महसूस हो रही थी जो आपस में गुफ्तगू करते हुए बहुत जोर जोर से हंस रही थी। डर और खौफ से मेरी टांगें कांप रही थी। मैं जल्दी जल्दी ठेला घसीटते हुए रोड क्रॉस करते हुए आबादी में पहुंच गया। अब वो आवाजें मुझे महसूस नहीं हो, लेकिन न जाने क्यों मेरा दिल अभी भी धक धक कर रहा था। वो सब क्या था, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। अगर वहाँ कोई था तो मुझे नजर क्यों नहीं आ रहा था? वो आवाजें, वो पायल की आवाज, न जाने ये सब कुछ क्या था। घर जाते ही मैंने अम्मा को मोहल्ले के डॉक्टर से दवाई दिलवाई। वैसे भी अम्मा की तबीयत कल से कुछ बेहतर महसूस हो रही थी, लेकिन फिर भी मैंने अम्मा को मेडिसिन दिलवाना मुनासिब समझा कि कहीं दोबारा से बुखार न हो जाए। और आज कुछ पैसे भी कमा लिए थे। कल की निस्बत आज कुछ बेहतर था। मैं यही सोच रहा था कि आहिस्ता आहिस्ता इसी तरह मेरा कारोबार चल जाएगा। रात को सोने के लिए चारपाई पर लेटा तो वही पायल की आवाज मेरे कानों में आने लगी। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठा। जाने मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा था। अब की बार वो आवाज बिल्कुल खत्म हो चुकी थी। मेरे दिल में ख्याल आया कि शायद ये वाकया मेरे साथ हो चुका है, इसी वजह से अब मुझे बार बार पायल की आवाज सुनाई देती है। शायद वहां से कोई गुजर रहा होगा, उसकी पायल की आवाज मैंने सुनी है, और मैं वैसे ही अपने दिमाग पर ऐसी बात सवार करके बैठ गया हूँ जिसको मैंने सोचने का तसव्वुर भी नहीं किया था। लेकिन एक डर और खौफ न जाने क्यों मुझे फिर भी तंग कर रहा था। अपने दिल को मुतमईन करने की बहुत कोशिश कर रहा था। अगले दिन जैसे ही मैं ठेले पर पहुंचा तो ठेले वाली जगह लोगों का रश लगा हुआ था। वहां पर बहुत से लोग इकट्ठे हुए थे। पहले तो देखकर मैं थोड़ा घबरा गया, लेकिन मैं उस हुजूम से गुजरता हुआ जैसे ही उस दरख्त के नीचे पहुंचा जहां मैं ठेला लगाया करता था, तो देखकर मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं। वहां एक खूबसूरत लड़की बिल्कुल बेहोशी की हालत में पड़ी थी, और दो लड़कियां उसके बिल्कुल करीब बैठी उसको जगाने की कोशिश कर रही थी। वो हुजूम देखते ही देखते खत्म हो गया, और अब वहां का मंजर बिल्कुल साफ नजर आ रहा था। वो दोनों लड़कियां उस बेहोश लड़की को बार बार पुकार रही थी, रमशा देखो, आंखें खोलो, हम आ गए हैं। क्या हो गया है तुम्हें अचानक से, क्यों बेहोश हो गई हो? लेकिन उस लड़की को होश आने का नाम ही नहीं ले रहा था। कोई भी इतने लोगों में से उस लड़की को अस्पताल लेकर नहीं गया। वो दोनों लड़कियां उम्मीद भरी नजरों से सबकी तरफ देख रही थी, लेकिन सब लोग वहां से जा चुके थे। अब मैं अकेला वहीं रह गया था। फिर मैंने उन दोनों लड़कियों से कहा कि आप फिक्र नहीं करें, ये बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। मैं अभी ऑटो लेकर आता हूँ और इन्हें हम अस्पताल लेकर चलते हैं। मैं भी ऑटो लेने के लिए मुड़ा ही था कि उस लड़की ने आंखें खोल दी। वो दोनों लड़कियां उसके होश में आते ही बोली, सुने, होश आ गया हमारी रमशा को, आप सिर्फ थोड़ी सी मदद कर दें। हम थोड़ी देर यहाँ आपके इस ठेले पर बैठना चाहते हैं। मैंने जल्दी से अपनी कुर्सियां जो कि सामने वाली दुकान पर रख कर जाता था वहां से निकाली और उस बरगद के दरख्त के नीचे उन लड़कियों के लिए बिछा दी। वो उस लड़की को लेकर थोड़ी देर के लिए उस बरगद के दरख्त के नीचे बैठ गई। अब उस लड़की की हालत पहले से काफी बेहतर लग रही थी। मैंने सोचा, न जाने ये कहाँ से आई है, क्योंकि ये इस इलाके की तो बिल्कुल भी महसूस नहीं हो रही थी।
मैंने आज से पहले उसे कभी नहीं देखा था, इसलिए मैं उनकी मदद करना चाहता था। मैंने 3 प्लेटों में बिरयानी डाली और उनके आगे रख दी। वो मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा दी। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो खाने की तलबगार हो, और अब खाना सामने आते ही वो खुश हो गई थी। उन तीनों लड़कियों ने जी भरकर बिरयानी खाई। अब वो लड़की बिल्कुल सेहतयाब हो गई थी। ऐसे लग रहा था जैसे वो सिर्फ भूख की वजह से बेहोश हुई हो। काफी देर वो वहीं बैठी रही। तब तक मेरे ठेले पर कोई भी ग्राहक नहीं आया था। उसके बाद वो तीनों लड़कियां जो इंतहा की खूबसूरत थी, उनमें से एक लड़की जिसका नाम रमशा था, क्योंकि वो लड़कियां उसको उसी नाम से पुकार रही थी, वो इंतहा की खूबसूरत थी। उसकी गोरी रंगत, तीखे नकुश, बड़ी बड़ी खूबसूरत झील जैसी आंखें, नोज में पहनी नोज पिन जो उसकी खूबसूरती को और भी 4 चांद लगा रही थी। वो बड़े सलीके से सफेद रंग का दुपट्टा ओढ़े बहुत खूबसूरत लग रही थी। उसे देखते ही न जाने दिल चाह रहा था कि बार बार उसे देखूं। थोड़ी ही देर के बाद वो तीनों लड़कियां उठी और उनमें से एक लड़की बोली, भाई, हम लोगों ने आपका जो खाना खाया है उसके लिए हमारे पास पैसे नहीं है, लेकिन हाँ, आप ये पोटली रख लें। जब हमारे पास पैसे होंगे हम अपनी ये पोटली वापस ले जाएंगे और आपको पैसे दे जाएंगे। इसमें हमारी बहुत कीमती चीज है, इसको बहुत संभाल कर रखना। मैं हैरानगी से उनकी तरफ देखता हुआ बोला, नहीं, मैंने कब आपसे मुआवजा मांगा है? मैंने सिर्फ आपकी मदद की है। मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके पास पैसे हैं या नहीं, क्योंकि मैंने आपको पैसे लेने की गर्ज से खाना नहीं खिलाया। आप ऐसा करें, आप अपनी पोटली भी अपने पास रखें और पैसे भी ना दें मुझे बुरा नहीं लगेगा। तभी उनमें से वही लड़की बोली जिसका नाम रमशा था, नहीं नहीं, आप ये रखें, हम अपनी खुशी से दे रहे हैं। अच्छा लगा आपने हमारी मदद की, क्योंकि यहाँ पर बहुत से इंसान थे लेकिन उनमें इंसानियत नहीं थी। सबके सब आए तो तमाशा देखा और चले गए, लेकिन सिर्फ आप थे जिन्होंने हमारी मदद की। हमें आपकी ये बात अच्छी लगी है, इसलिए हम दोबारा वापस आएंगे और आपको आपका मुआवजा देंगे और अपनी ये पोटली वापस लेकर जाएंगे, क्योंकि ये पोटली हमारे लिए बहुत अहमियत रखती है और इस वक्त ये आपके पास रहे यही मुनासिब होगा। न जाने उस लड़की की आवाज में क्या जादू था कि मैं उसका कहा टाल नहीं सका। जो भी कुछ देर पहले उनसे मुआवजा लेना ही नहीं चाहता था, उस लड़की की आवाज सुनते ही मैंने वो पोटली अपने पास रख ली, शायद इसलिए कि ये दोबारा वापस लौट कर आएंगी। न जाने मैं उस लड़की के बारे में ऐसा क्यों सोच रहा था, न जाने वो कौन थी और कहाँ से आई थी, लेकिन मेरे दिल में जो हलचल मच रही थी वो सिर्फ मैं ही जानता था। वो तीनों लड़कियां वहां से जा चुकी थी। उनकी शक्ल तकरीबन एक जैसी महसूस हो रही थी। ऐसा लगता था वो तीनों बहनें हैं, लेकिन उनमें से सबसे ज्यादा खूबसूरत वही लड़की थी जो उनमें सबसे छोटी महसूस हो रही थी, जिस पर मैं अपना दिल हार बैठा था। वो 16 से 17 साल की उम्र के लगभग थी। उनके जाने के बाद भी काफी देर तक मैं उस लड़की के बारे में सोचता रहा। न जाने क्यों बार बार उसकी शक्ल मेरी आंखों के सामने आ रही थी और मैं खुद ब खुद मुस्कुराए जा रहा था। आज दिन भर काफी ज्यादा ग्राहक मेरी दुकान पर आते जाते रहे। मेरी सारी की सारी बिरयानी बिक गई थी। आज तो यतीम खाने के बच्चों के लिए भी कुछ नहीं बचा था, लेकिन मैं उन बच्चों को ऐसे भूखा रखना और नाउमीद नहीं छोड़ूंगा। मैंने ये सोचते हुए रास्ते में उनके लिए कुछ खाना खरीदा कि हर रोज यतीम बच्चे बिरयानी खाते, आज उनके लिए कोई अलग से चीज लेता हूँ। मैंने यतीम खाने के बच्चों को उनका हिस्सा पहुंचा दिया था। आज मैं बहुत खुश था। वो पोटली लेकर अपने साथ घर चला गया। मैंने अम्मा और दोनों बहनों से ये बात छुपा ली थी और पोटली को मैंने छुपा कर रख दिया ताकि कोई भी उसे देख ना पाए। सारी रात अजीब सी बेचैनी रही। मैं उस लड़की के बारे में बार बार सोच रहा था कि न जाने वो क्यों मेरे ख्यालों में छा गई थी। आज से पहले कभी ऐसा नहीं हुआ था कि कोई लड़की इतनी अच्छी हो, बल्कि आज से पहले तो कभी मैंने किसी लड़की को इस नज़र से देखा ही नहीं था, और वो लड़की भी बहुत खूबसूरत थी। शायद इसी वजह से बार बार मैं उसके बारे में सोच रहा था। अगले दिन मुझे सुबह होने का शिद्दत से इंतज़ार था, क्योंकि मैं ठेले पर जाकर उस लड़की रमशा का इंतज़ार करना चाहता था। मुझे उम्मीद थी कि वो वापस ज़रूर आएगी, क्योंकि उसकी कोई कीमती चीज़ मेरे पास थी। उस दिन भी जैसे ही ठेले पर पहुंचा तो मैंने खुशी खुशी जल्दी जल्दी अपना काम शुरू कर दिया। जैसे ही दोपहर का टाइम शुरू हुआ, ग्राहकों का रश फिर उसी तरह लग गया। अब मेरा ठेला बहुत ज़्यादा चलने लगा था।
نہ جانے کیوں مجھے ایسا محسوس ہوتا کہ جب سے وہ لڑکیاں میرے ٹھیلے سے ہو کر گئی ہیں میرے ٹھیلے کے تو نصیب بھی کھل گئے ہیں۔ سچی تو کہتے ہیں کہ کوئی شخص اگر آپ کی زندگی میں آنا چاہتا ہے تو وہ نصیب والا ہے، تو آپ کی زندگی کو 4 چاند لگ جاتے ہیں۔ اگر وہ بد نصیب ہے تو آپ کی زندگی برباد ہو جاتی ہے۔ شاید ان لڑکیوں کے قدم اتنے مبارک تھے کہ ان کے جانے کے بعد میرے ٹھیلے پر گاہکوں کی قطار بند گئی تھی اور مجھے باری نہیں ملتی تھی۔ جتنے بھی فیکٹری اور کارخانوں اور دفتروں کے لوگ تھے وہ سب کے سب میرے پاس ہی آ کر بریانی کھاتے تھے۔ نہ جانے اب میری بریانی اتنی لذیذ ہو گئی تھی، میں کافی اچھا کمانے لگا تھا۔ کئی دن تک ایسے ہی چلتا رہا، لیکن وہ تینوں لڑکیاں واپس نہیں آئی تھی۔ ایک دن وہ لڑکیاں آئی اور آتے ہی مجھ سے بریانی کی فرمائش کی تھی۔ میں نے ان تینوں کو انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ کرسیوں پر بٹھایا اور ان کے آگے بریانی پیش کر دی۔ انہوں نے جی بھر کر بریانی کھائی تھی۔ آج بھی میں نے ان سے پیسوں کا مطالبہ نہیں کیا تھا، ہاں، لیکن ان کی امانت میرے پاس تھی، میں وہ انہیں واپس کرنا چاہتا تھا۔ تبھی میں نے پوچھا کہ آپ کی وہ پوٹلی میرے پاس ہے؟ لیکن اس وقت میں اسے اپنے پاس لے کر نہیں آیا، میرے گھر پر پڑی ہے، آپ وہ واپس لے جا سکتی ہیں۔ تبھی وہ لڑکی رمشا میری طرف دیکھ کر مسکرانے لگی اور بولی، ہم وہ پوٹلی لے جائیں گے، آپ اس کی فکر نہ کریں، لیکن آج ہم لوگوں نے بریانی کھائی ہے، بہت مزہ آیا ہے، آپ کی بریانی ہمیں بہت مزے کی لگی، اسی وجہ سے ہم دوبارہ آئے ہیں، کیونکہ ہم یہاں سے کافی دور رہتے ہیں، آنے میں تھوڑی مشکل پیش آتی ہے، لیکن صرف اور صرف آپ کی بریانی کھانے کے لیے یہاں دوبارہ لوٹے ہیں۔ ان کی یہ بات سن کر میں خوش ہو گیا اور بولا، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ کو میری بریانی پسند آئی۔ اس لڑکی رمشا نے اپنے بیگ سے ایک اور پوٹلی نکالی اور میری طرف بڑھا دی اور بولی کہ آج بھی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، آپ یہ پوٹلی رکھیں۔ پہلی جو مجھے پوٹلی دی تھی وہ کالے رنگ کی تھی، لیکن آج اس لڑکی رمشا نے جو پوٹلی دی تھی وہ سرخ رنگ کی تھی۔ میں حیرانگی سے اس کی طرف دیکھتا ہوا بولا، لیکن میرے پاس بھی آپ کی ایک پہلے بھی پوٹلی پڑی ہے جس میں آپ کہہ رہی تھی کہ آپ کی امانت ہے، تو اب یہ سب؟ رمشا مسکراتی ہوئی بولی، وہ پوٹلی بھی سنبھال کے رکھیے گا، لیکن یہ پوٹلی آپ کی ہے، جب چاہے اسے کھول لیں۔ میں نے جواب دیا، لیکن اس کے اندر کیا ہے؟ وہ بولی، آپ کھولیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا۔ میں نے وہ پوٹلی لے کر ایک سائڈ پر رکھ لی۔ جاتے ہوئے اس لڑکی نے مجھے بتایا کہ وہ تینوں بہنیں ہیں اور وہ کسی بہت بڑی مشکل میں تھی۔ ہمیشہ جب بھی مجھ سے بات کرتی وہ لڑکی رمشا ہی کرتی، باقی دونوں بہنیں اس کی بالکل خاموشی سے کھڑی رہتی۔ آج بھی وہی مجھ سے بات چیت کر رہی تھی۔ اس کی یہ بات سن کر کہ وہ کسی مشکل میں تھی میں کچھ پریشان سا ہو گیا اور بولا، کیا مشکل تھی؟ تبھی وہ اپنا سر جھٹکتے ہوئے بولی، نہیں بس کچھ نہیں، اب سب کچھ نارمل ہے، لیکن ہم آپ کے ٹھیلے پر آتے جاتے رہیں گے کیونکہ آپ کی بریانی ہمیں بہت پسند آئی ہے۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، جی جی کیوں نہیں، ضرور آئیے گا۔ وہ اچانک میری نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ میں حیران تھا کیونکہ اپنے ٹھیلے سے میں دور تک آنے جانے والے لوگوں کو دیکھ سکتا تھا، لیکن وہ اچانک سے اتنی جلدی راستے میں ہی نہ جانے کہاں غائب ہو گئی تھی۔ میں کچھ پریشان سا ہو گیا، اتنی جلدی وہ کہاں چلی گئی تھی؟ زمین کھا گئی تھی یا آسمان نکل گیا؟ عجیب سا وہم میرے ذہن پر سوار ہو گیا۔ اس سے اگلے دن وہ لڑکی رمشا اکیلے ہی میرے پاس آئی، اب اس کی بہنیں اس کے ساتھ نہیں تھی، وہ بھی آج کچھ پریشان سی محسوس ہو رہی تھی۔ یہ میرے ٹھیلے پر بیٹھی اور اس نے بریانی کھائی۔ آج میں نے سوچ لیا تھا کہ وہ اکیلی ہے، میرے پاس اچھا موقع ہے اسے اظہار محبت کرتا ہوں۔ پھر میں سوچنے لگا کہ یہ دیکھنے میں کسی اچھے خاندان سے لگتی ہے، کسی امیر کبیر فیملی سے، لیکن میں غریب فیملی سے تعلق رکھتا ہوں۔ میں اگر اس سے اظہار محبت کروں گا تو کہیں یہ ناراض ہو کر دوبارہ ٹھیلے پر ہی نہ واپس آئے۔ نہیں، میں اسے اظہار محبت نہیں کروں گا۔ ان لڑکیوں کی دی ہوئی دونوں پوٹلیاں میں اسی طرح محفوظ رکھے ہوئے تھا، میں نے انہیں کھولا تک نہیں تھا، نہ جانے ان میں کیا تھا۔ حالانکہ ایک پوٹلی انہوں نے مجھے دی تھی، لیکن میں نے اسے بھی ابھی تک نہیں کھولا تھا، نہ ہی ماں اور بہنوں کو اس کے متعلق بتایا تھا، کیونکہ آج کل گھر میں پریشانی چل رہی تھی۔ بڑی بہن کی منگنی پھپھو کے گھر کر دی گئی، وہ ابا کی دور کی بہن تھی، وہ خود رشتہ لے کر ہمارے گھر آئی تھی۔ ان کا بیٹا نہ تو زیادہ پڑھا لکھا تھا اور نہ ہی زیادہ خوبصورت، لیکن اماں نے یہ نہ چاہتے ہوئے بھی بڑی بہن کا رشتہ ان کی طرف کر دیا، کیونکہ اماں کو لگتا تھا
कि दोनों छोटी बहनों की भी शादी की उम्र गुजरती जा रही है, इसलिए मैंने भी कुछ कहना मुनासिब नहीं समझा। लेकिन अब फुप्पो बहुत ज्यादा जहेज की डिमांड कर रही थी। हालांकि वो जानती थी कि मेरे हालात ऐसे नहीं है, इसी वजह से मैं भी काफी परेशान था। इसीलिए मैं रमशा से इजहार मोहब्बत करने से डरता था, क्योंकि अभी मेरी तीनों बहनें गैर शादीशुदा हैं। मुझे उनकी शादी करनी है। सबसे पहले बड़ी बहन का जहेज का बंदोबस्त करना है। अभी से अगर मैं अपनी शादी का सोचने लगूंगा तो मेरे घर वालों का क्या बनेगा। ये सोचते हुए मैंने खुद को रमशा के सामने कमजोर पड़ने से रोका। हालांकि मेरा दिल उछल कर कह रहा था कि तुम इजहार मोहब्बत कर दो। मैंने अपने जज्बात पर काबू पाया और अपने काम में मगन हो गया। उस वक्त मैं डब्बों में बिरयानी पैक कर रहा था जब मुझे महसूस हुआ कि कोई मेरे बिल्कुल करीब खड़ा है। मैंने जैसे ही सर उठाकर देखा तो रमशा मेरे ठेले के बिल्कुल करीब खड़ी थी। वो मेरी ही तरफ टिकटिकी बांधे देख रही थी। मैंने जैसे ही नजरें उठाकर उसकी तरफ देखा, हम दोनों की नजरें मिली तो न जाने क्यों मैंने शर्माते हुए अपनी नजरें नीचे कर ली, क्योंकि वो भी उसी तरह मुझे देख रही थी। तभी मुझे देखते हुए बोली, रियाज तुम इतने खूबसूरत हो और तुम इतना छोटा सा ठेला लगाते हो, कोई बड़ा काम क्यों नहीं कर लेते। उसकी इस बात से मैं चौंक उठा। मुझे नहीं याद था कि मैंने उसको अपना नाम भी बताया था, लेकिन उसे मेरा नाम कहाँ से मालूम हुआ। फिर मैंने सोचा कि शायद कहीं से भी सुन लिया हो। तभी मैंने जवाब दिया, मैडम हम गरीब इतना बड़ा कारोबार नहीं कर सकते। मेरे सर पर बहुत जिम्मेदारियां हैं। मैं वो जिम्मेदारियां निभाना चाहता हूँ। जैसे ही कुछ हालात बेहतर होंगे इंशाअल्लाह अपना कारोबार बढ़ा लूंगा, लेकिन अभी फिलहाल मैं ये सब कुछ नहीं कर सकता। तभी उसने जवाब दिया, तुम्हें पता है इस ठेले के अपोजिट साइड पर दुकान के साथ जो खाली प्लाट पड़ा है वो सारी जगह हमारी है और मेरे अब्बू वहाँ पर एक बहुत बड़ा होटल बनाना चाहते हैं, लेकिन वो एक काबिल एतमाद इंसान को ढूंढ रहे हैं जो कि उनके होटल को बहुत अच्छे तरीके से चला सके, क्योंकि वो खुद तो यहाँ नहीं आ सकते, क्योंकि उनका अपना अपने इलाके में बहुत बड़ा कारोबार है, वो संभाल रहे हैं। मैंने तुम्हारे मुताल्लिक बात की थी, उन्हें तो कोई एतराज नहीं। मैं हैरानगी से उस लड़की की तरफ देख रहा था कि ये मेरे मुताल्लिक इतना कुछ कैसे जानती है कि ये मुझ पर इतना एतबार करते हुए अपना कारोबार मुझे सौंप देना चाहती है। और वैसे भी अभी तो वो होटल बना भी नहीं था। मैं बोला, जी जी मैडम, अगर आपका होटल बन जाएगा तो मुझे वहाँ काम करने में कोई एतराज नहीं होगा। वो बोली, सिर्फ तुमने वहाँ काम नहीं करना, पूरा होटल तुमने संभालना है। बस कल ही से काम शुरू होने वाला है, चंद ही दिन में काम हो जाएगा। बस तुम अपनी तैयारी रखना, तुम्हें अच्छा खासा मुआवजा मिलेगा। उसकी इस बात पर मैं मुस्कुरा दिया था। मेरी उस मुस्कुराहट को देखते हुए वो बोली, तुम सच में बहुत खूबसूरत हो। उसकी इस बात पर मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा था। मेरे अंदर का रियाज कह रहा था कि रियाज अच्छा मौका है, इज़हार मोहब्बत कर दे। लेकिन जो जिम्मेदारियों का बोझ मैं उठाए हुए था वो कह रहा था, नहीं, मुझे अपनी बहनों की शादी करनी है। मुझे अभी रमशा से इजहार मोहब्बत नहीं करना, और वैसे भी रमशा की तो 2 बहनें बड़ी हैं, उसकी शादी की बारी तो अभी बाद में ही आनी है। बहुत वक्त पड़ा है, अब तो ये यहाँ कारोबार भी शुरू कर रहे हैं, इसलिए हम एक दूसरे से मिलते ही रहेंगे। न जाने क्यों रमशा मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी और बोली, तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं है। जैसा तुम मेरे बारे में सोचते हो मैं भी वैसा ही सोचती हूँ। अब की बार हैरानगी का एक बहुत बड़ा झटका मुझे लगा था। तो मैं बोला, क्या मतलब, क्या सोचती हैं आप? वो बोली, वही जो तुम सोचते हो। न जाने क्यों मैं मशरकी लड़कियों की तरह शर्मा कर रह गया, क्योंकि मेरे अंदर का चोर पकड़ा गया था। रमशा मुझसे इजाजत लेते हुए वापस मुड़ी ही थी। न जाने उसे फिर क्या याद आया और बोली, सुनो रियाज, तुमने अभी तक वो पोटली नहीं खोली जो उस दिन हम तीनों बहनें तुम्हें दे कर गई थी? तभी मैंने जवाब दिया, नहीं नहीं, वो मैंने अभी नहीं खोली। वो बोली, खोल लेना, वो तुम्हारी ही थी, तुम्हारे काम आएगी। आज जैसे ही मैं घर पहुंचा मैंने जाते ही वो पोटली खोली। वो सुर्ख रंग की पोटली तो बिल्कुल वैसी थी जैसी उन लड़कियों ने मुझे पहले दी थी, लेकिन उस पोटली को मैंने खोल कर नहीं देखा क्योंकि वो उनकी अमानत थी मेरे पास। मैंने वो सुर्ख पोटली खोली तो मैं हैरान रह गया। उस पोटली के अंदर बहुत से हीरे जवाहरात थे।
میں نے اماں کو یہ بات نہ بتائی، لیکن رمشا سے یہ بات ضرور کرنا چاہتا تھا کہ آخر اس نے بریانی کی 3 پلیٹوں کا معاوضہ مجھے اتنا زیادہ کیوں دیا۔ مانتا ہوں کہ وہ امیر زادی ہے، لیکن میں بھی حق حلال کی کھاتا ہوں۔ اگلے ہی دن رمشا پھر اکیلی میرے ٹھیلے پر آئی تھی۔ آج بھی اس کی بہنیں اس کے ساتھ نہیں تھی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ اس پوٹلی میں تو بہت سے ہیرے جواہرات تھے، میرا معاوضہ اتنا نہیں بنتا۔ وہ بولی، وہ معاوضہ نہیں تھا، وہ تمہارے لیے انعام تھا، تمہاری ایمانداری کا، تمہارے خلوص کا، تمہاری محبت کا، کیونکہ ہماری پہلی پوٹلی تمہارے پاس تھی اور تم نے کھولی نہیں تھی۔ ہمیں یہ بات اچھی لگی، تم نے ہماری مدد کی، یہ بات بھی ہمیں بہت اچھی لگی، اسی وجہ سے ہم لوگوں نے تمہیں انعام دیا تھا۔ انہیں بیچ کر تم اپنی بہن کی شادی کر لو اور بہت سارا جہیز دو، اور فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے ہی تمہیں کسی اور چیز کی ضرورت پڑے گی میں تمہارے ساتھ ہوں، آخر محبت ہی تو محبت کے کام آتی ہے۔ اس کی یہ بات سن کر میں حیران ہوا اور بولا، کیا محبت؟ اس نے جواب دیا، ہاں ریاض، میں تم سے محبت کرتی ہوں، ایسا لگتا ہے کہ اب تمہارے بنا نہیں رہ پاؤں گی، اسی لیے تو ہر روز سب سے آنکھ بچا کر تم سے ملنے چلی آتی ہوں۔ تم نہیں جانتے کہ میں صبح ہونے کا کس شدت سے انتظار کرتی ہوں۔ تبھی میں بولا، میں بھی تم سے بہت محبت کرتا ہوں، کیا تم تب تک میرا انتظار کر سکتی ہو جب تک میری تینوں بہنوں کی شادی نہیں ہو جاتی؟ میں تمہیں پانا چاہتا ہوں۔ رمشا نے جواب دیا، میں پوری زندگی تمہارا انتظار کر سکتی ہوں۔ کچھ ہی دنوں میں رمشا کا ہوٹل تیار ہو چکا تھا، اب اس کے ہوٹل کا سارا کام میں ہی سنبھال رہا تھا۔ رمشا کبھی کبھار وہاں چکر لگا لیتی، لیکن ان دنوں میرے ساتھ عجیب و غریب واقعات ہونے لگے۔ ایک دن ہوٹل لاک کر کے جیسے ہی میں گھر کی طرف لوٹا، میرے راستے میں تیز آندھی چلنے لگی، اتنی تیز تھی ایسے لگ رہا تھا جیسے مجھے اڑا کر لے جائے گی۔ پھر اچانک سے اس آندھی سے مجھے خوفناک آواز آنے لگی، چھوڑ دو، سب کچھ چھوڑ دو، سب کچھ۔ یہ اتنی بھیانک آواز تھی کہ مجھے لگ رہا تھا جیسے میرے کان پھٹ جائیں گے۔ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اتنی بھیانک آواز سننے کے بعد میں کب بے ہوش ہو گیا۔ پھر جب میری آنکھ کھلی تو میں اپنے بستر پر تھا۔ اماں میرے سر پر پٹیاں کر رہی تھی اور تینوں بہنیں میرے پاس کھڑی تھی۔ بڑی بہن کی شادی میں صرف 2 دن باقی رہ گئے تھے، کیونکہ میں نے اس کا سارا جہیز مکمل کر لیا تھا اور شادی کی ڈیٹ بھی فکس تھی۔ مجھے شادی کا بہت زیادہ کام کرنا تھا، لیکن اب حالت اتنی خراب تھی کہ ہلنے کی بھی طاقت نہیں تھی۔ اماں نے مجھے بتایا کہ سڑک پر میں بے ہوش پڑا تھا اور کوئی آدمی مجھے یہاں چھوڑ گیا۔ پھر روز نت نئے واقعات ہونے لگے جن کی وجہ سے میری طبیعت بے حد خراب ہو گئی۔ بہن کی شادی ہو گئی، لیکن میری طبیعت شادی کے دن میں بھی ویسی ہی رہی۔ ہوٹل بھی جاتا لیکن ورکر سے کام کروا کر خود وہیں بیٹھا رہتا، کیونکہ اتنے دن سے رمشا بھی نہیں آ رہی تھی، پورا مہینہ ہونے والا تھا، اب تو حساب کتاب ہونے والا تھا۔ اچھا خاصا ہوٹل چل رہا تھا، بہت زیادہ پروفٹ آیا تھا۔ رمشا نے مجھے کہا تھا کہ اس پروفٹ میں سے ہم دونوں کا آدھا حصہ ہوگا، لیکن خود نہ جانے وہ کہاں غائب ہو گئی تھی۔ میں انہی سوچوں میں گم بیٹھا تھا جب اچانک سے رمشا اپنا ہینڈ بیگ تھامے ہاتھ میں ایک فائل لیے میرے سامنے آ بیٹھی۔ مجھے پریشان دیکھتے ہوئے بولی، میں تمہاری پریشانی اچھی طرح سے جانتی ہوں، لیکن مجھے معاف کرنا ریاض، میں اتنے دن سے نہیں آ سکی اور اب شاید کبھی دوبارہ تم سے مل بھی نہ سکوں۔ اس کی اس بات پر میں چونکا۔ وہ بولی، آج ایک حقیقت تمہیں بتانا چاہتی ہوں۔ میں ارد گرد کے ماحول کا جائزہ لینے لگا، سب ورکرز اپنا اپنا کام کر رہے تھے۔ تبھی میں نے جواب دیا، یہاں بات کرنا مناسب نہیں ہوگا، باہر کہیں چلیں، کیونکہ یہاں بہت سے ورکرز ہیں جو سب ہمیں جانتے ہیں۔ تب اس نے جواب دیا، نہیں، ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، ہاں تمہیں دیکھ رہے لیکن مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا۔ میں حیرانگی سے اس کی طرف دیکھتا ہوا بولا، لیکن وہ کیوں؟ اس نے جواب دیا، کیونکہ میں ایک جن زادی ہوں۔ اس دن ہم تینوں بہنیں تم سے ملی تھی، بھوک کی وجہ سے میری طبیعت خراب ہو گئی تھی، لیکن ہمارے کو کاف میں ایک چڑیل آ گئی تھی جو وہاں کی خوبصورت جن زادیوں کو اپنے قبضے میں کر رہی تھی۔ اس وقت ہم لوگ اپنی جان بچاتے تمہارے ٹھیلے پر آئے تھے۔ ہم تینوں بہنیں کافی بھوکی تھی، میں اپنی تینوں بہنوں میں سب سے نازک اور حساس تھی۔ مجھ سے بھوک برداشت نہیں ہوئی، میں وہاں بے ہوش ہو گئی۔ اس وقت آپ نے ہماری مدد کی تھی، لیکن پھر دیکھتے ہی دیکھتے مجھے تم سے محبت ہو گئی۔ اب وہ چڑیل تو ماری جا چکی ہے۔ میں تم سے شادی کرنا چاہتی تھی، لیکن میری دونوں بہنوں کا گوارا نہیں تھا۔ ایک تو وہ مجھ سے پہلے شادی کرنا چاہتی تھی، دوسرا میں کسی انسان سے شادی کروں یہ ان کو گوارا نہیں تھا۔ اسی وجہ سے انہوں نے میرے ابا کو شکایت کر دی۔ میرے ابا شہنشاہ جنات ہیں، انہوں نے میرا اس دنیا میں آنا منع کر دیا۔
آج بڑی مشکل سے اجازت لے کر آئی ہوں۔ تمہیں آخری دفعہ ملنا چاہتی تھی اور اپنی امانت واپس لینا چاہتی تھی۔ اس پوٹلی میں ایک انگوٹھی ہے، اس انگوٹھی میں میری جان ہے۔ میں نے اپنی جان کو اپنی جان کے پاس رکھا تھا، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ میری جان کی حفاظت میری محبت سے زیادہ کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ چڑیل اپنی انگوٹھی حاصل کرنا چاہتی تھی اور مجھے مار دینا چاہتی تھی۔ لیکن تم نے اس کی اتنی حفاظت کی جس کے لیے میں تمہاری شکر گزار ہوں۔ میں تمہیں دھوکہ نہیں دے رہی، میں تم سے محبت کرتی ہوں اور ہمیشہ کرتی رہوں گی۔ لیکن ہاں، اب کبھی تمہاری زندگی میں واپس نہیں آؤں گی، کیونکہ اگر میں نے ایسا کیا تو میں دوبارہ سے تم سے ملنے آئی تو تمہیں بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑے گا۔ تمہاری طبیعت خراب ہونے کی وجہ بھی میں ہی تھی۔ میری بہنیں تمہیں ڈرا رہی تھی، کیونکہ یہ میرے ابا شہنشاہ جنات کا حکم تھا کہ اس انسان کو اتنا تنگ کیا جائے کہ وہ خود بخود رمشا سے دور ہو جائے۔ اسی لیے میں خود بخود تم سے دور جا رہی ہوں، کیونکہ میں تمہیں مزید مشکلات میں نہیں دیکھ سکتی۔ اور یہ اس ہوٹل کے کاغذات ہیں، یہ میں نے تمہارے لیے بنوایا تھا، اور میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا کہ میرے ابا بنوا رہے ہیں۔ آج سے تم اس ہوٹل کے مالک ہو، اور مجھے میری انگوٹھی واپس کر دو۔ میرا گھر کچھ ہی فاصلے پر تھا۔ میں پریشانی کی حالت میں اپنے ٹوٹے پھوٹے جسم کے ساتھ گھر گیا اور وہاں سے وہ پوٹلی لے کر آیا۔ پوٹلی کھولی تو اس میں بہت سے ہیرے جواہرات کے ساتھ ایک وہ انگوٹھی تھی جو رمشا کی تھی، اس میں اس کی جان تھی۔ میں نے اسے وہ انگوٹھی واپس کر دی۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے میرے جسم میں روح ہی نکل گئی ہو۔ میں جو رمشا کی محبت کے سہارے جی رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا کہ اب کبھی جی نہیں پاؤں گا۔ تبھی مجھے رمشا نے کہا، مجھے یاد نہ کرنا اور شادی کر لینا، کیونکہ اب میں تمہیں کبھی نظر نہیں آؤں گی۔ یہ کہتے ہوئے وہ اچانک میری نظروں سے غائب ہو گئی۔ اس وقت میں بلک بلک کر رو رہا تھا۔ جب کسی سے محبت دور ہوتی ہے تو اس پر کیا گزرتی ہے، یہ بات میں آج جان گیا تھا۔ کئی مہینوں تک سارا دن ساری رات روتا رہا۔ بہت راتیں میں سو نہ سکا۔ میری دونوں بڑی بہنوں کی بھی شادی ہو گئی۔ میری تینوں بہنیں اپنے گھر میں آباد ہیں۔ میں نے بہت بڑا گھر بنا لیا۔ میرا کاروبار بھی اچھا چل رہا ہے۔ یہ سب کچھ اس جن زادی رمشا کی وجہ سے ہے۔ لیکن اتنا کچھ ہونے کے باوجود میرے دل میں سکون نہیں ہے۔ میں آج بھی اس کا انتظار کرتا ہوں کہ وہ آئے گی اور مجھے اپنا لے گی، لیکن اب شاید ایسا نہیں ہو سکتا۔